अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। आपने पिछले दिनों मीडिया पर एक छोटी सी खबर सुनी होगी कि हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने मोदी हुकूमत के आर्टिकल 37 के रिमूवल के खिलाफ फाइल की गई 23 पिटीशंस को उड़ा कर रख दिया और मोदी सरकार के इस फैसले को जायज करार दे दिया। 5 रुकनी सुप्रीम कोर्ट के बेंच के तमाम मेंबर्स ने यूनानिमसली मोदी सरकार के आर्टिकल 37 के रिमूवल के फैसले को अपहेल्ड किया। मैं आसान अल्फाज में और आसान तरीके से आपको समझाऊंगा कि ये वारदात क्या थी। बरसगीर पाको हिंद की आज़ादी के वक्त बरतानिया हिंदुस्तान को 2 टेरिटरीज में तकसीम करता था। पहली वो जो डायरेक्ट कंट्रोल में थी और इंडियन ऑफिस लंदन उनको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के थ्रू हुकूमत करता था, और दूसरी वो जो प्रिंसली स्टेट थी जिनको बरतानिया बादशाह इनडायरेक्ट तरीके से रूल करता था, यानी मुकामी बादशाह, नवाब या ठाकुर जो उन पर हुकूमत करता था, जिसे वो स्टेट अपने अब्बा जी से विरासत में मिली थी या उनकी बेगम साहिबा जहेज में लेकर आई थी। बरसगीर पाको हिंद की तकसीम के वक्त 565 प्रिंसली स्टेट्स मौजूद थीं, मगर उनमें 4 बड़ी प्रिंसली स्टेट्स थीं जिनमें हैदराबाद, मैसूर, जम्मू और कश्मीर और बड़ौदा शामिल थीं। 1947 में इंडियन गवर्नमेंट और महाराजा हरि सिंह के दरमियान 1947 इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया गया, जिसकी वजह से जम्मू और कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा बन गया। पाकिस्तान को इस पर सख्त एतराज़ था क्योंकि ये एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट थी और उसे पाकिस्तान से इल्हाक करना चाहिए था। महाराजा हरि सिंह को बताया गया कि हिंदुस्तान की फ़ौज जम्मू और कश्मीर में आ गई है, तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, कुछ पैसे ले लो और ये 1947 इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को साइन करो। इसके बाद महाराजा हरि सिंह ने अपनी बाकी ज़िंदगी बॉम्बे में गुजारी और 26 अप्रैल 1961 को वो मर गया। दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर के मुसलमान भी महाराजा के इस फैसले से खुश नहीं थे और लोकल मुजाहिदीन के हिंदुस्तानी फ़ौज और हुकूमत के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद किया उन्होंने और कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए हथियार उठा दिए। महाराजा हरि सिंह का जम्मू और कश्मीर इस वक्त चाइना, इंडिया और पाकिस्तान में तकसीम है। हिंदुस्तान की हुकूमत को 2 साल लगे अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाने या लिखने में और उन्होंने 17 अक्टूबर 1949 में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पास किया और 1950 में नाफिज कर दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान की दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने पाकिस्तान का पहला कॉन्स्टिट्यूशन 29 फरवरी 1956 में पास किया और उसी साल 23 मार्च को नाफिज कर दिया। यानी हमें तकरीबन 9 साल लगे अपना पहला कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। हिंदुस्तान ने 17 अक्टूबर 1949 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उसमें आर्टिकल 37 उनको बनाना पड़ा 1947 इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन की वजह से। इस आर्टिकल 37 में जम्मू और कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस दिया गया जिसमें जम्मू और कश्मीर अपना एक अलहदा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का हक रखता है। इसका अपना एक अलहदा झंडा होगा और इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की ऑटोनॉमी होगी उनके पास। इस आर्टिकल 37 में पहली तब्दीली फर्स्ट प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से उस वक़्त के प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 1954 मई में की, जिसका नाम है द कॉन्स्टिट्यूएंट एप्लीकेशन टू जम्मू एंड कश्मीर ऑर्डर 1954। इस ऑर्डर की वजह से आर्टिकल 35A को जम्मू और कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड कर दिया गया। यही वो आर्टिकल है जो इंडिया के बाकी शहरियों को कश्मीर की सिटीजनशिप से रोकता है और जम्मू और कश्मीर में कौन परमानेंट रेजिडेंट होगा या बन सकता है बताता है, डिफाइन करता है।
ایک بات سمجھنے کی ہے کہ آرٹیکل 37 انڈین کانسٹیٹیوشن میں ہے جو اس کو یعنی جموں اور کشمیر کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ اپنا ایک علیحدہ کانسٹیٹیوشن بنائے، اور آرٹیکل 35A جموں اور کشمیر کے کانسٹیٹیوشن میں ہے جو فورن سیٹلمنٹ کو روکتا ہے اور ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کون کشمیر کا پرماننٹ ریزیڈنٹ بن سکتا ہے۔ چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان سے ان کی ان پٹ بھی لیتے ہیں اس سبجیکٹ پر۔ جی احمد۔ جی رانا صاحب ہمارے دوست ہوتے تھے مشتاق مناز صاحب، بڑے اینکر تھے، بڑے صحافی بھی تھے، اب سیاستدان ہو گئے، کشمیر سے الیکشن لڑتے ہیں۔ درمیان میں ان کو نون لیگ نے وعدہ بھی کیا آپ کو وزیر اعظم کشمیر لگا دیں گے، لگایا نہیں۔ بہرحال مشتاق مناز صاحب ہمارے سینئر تھے، وہ ہمارے ساتھ اکثر بیٹھے گپ لگایا کرتے، تو ایک بات کہا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ جے تو کوئی پلاٹ بھی لینا ہے نا کشمیر دے وچ، اگر آپ نے کشمیر میں ایک سنگل پیس آف لینڈ ہوا ایک مرلے کا ہے، اگر آپ نے خریدنا ہے، اپنے نام کروانا ہے، تو آپ نے کشمیر میں جا کے یہ پروف کرنا ہوگا کہ آپ 7 پشتوں سے کشمیر میں رہ رہے ہیں۔ آپ کو 7 پشتیں کاغذوں میں پروف کرنی ہے کہ آپ اس جگہ 7 پشتوں سے رہ رہے ہیں۔ اگر آپ یہ نہیں پروف کر پاتے، 7 پشتیں نہیں پروف کر پاتے، تو آپ کو یہ پراپرٹی نہیں مل سکتی۔ یہی قانون پاکستان کے کشمیر کا ہے، یہ انڈین کشمیر کا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، اگر کوئی خاتون، کشمیری خاتون کسی غیر کشمیری سے شادی کر لیتی ہے، اس کا رائٹ آف پراپرٹی ان کشمیر بھی ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اتنا ہارش سخت قانون ہے کشمیر کے اندر۔ یہ قانون جو ہے 370 کے تحت انڈیا نے ختم کر دیا اور گورنر لگا دیا وہاں پہ، اور سارے پراپرٹی رائٹس ختم کر دیے۔ اب اس کے اوپر ان کے پریزیڈنٹ نے بھی اس کے اوپر سائن کر دیے، اس کو ریٹیفائی کر دیا اس قانون کو جو پارلیمنٹ میں لے کے گئے تھے۔ پھر اس کے بعد سپریم کورٹ نے بھی اس قانون کو لیگلائز کر دیا، اور وہاں پہ اب ہندو آبادی کو بسایا جائے گا، ان کو پراپرٹی خرید کر دی جائے گی یا لے گی، اور وہ لوگ وہاں جا کے رہیں گے اور کشمیری بن جائیں گے۔ تو پہلے کشمیری پنڈت جو خود نہرو صاحب، نہرو گاندھی فیملی جو ہے کانگریس والی، یہ کشمیری پنڈت اور یہ مائنورٹی میں ہوتے تھے۔ 2% آبادی تھی کشمیر کی صرف غیر مسلموں کی، باقی سارے مسلمان تھے۔ کشمیر سارا مسلمانوں پہ تھا، مشتمل تھا، تو انڈیا لے گیا اور قبضہ کر لیا۔ اور بہرحال وہ لمبی سٹوری، لیکن 2019 میں یہ قانون پارلیمنٹ میں ان کے لے جایا گیا۔ امت شاہ جو ان کے انٹیریئر منسٹر ہیں، انہوں نے یہ ساری کارروائی ڈالی، اور وہ بڑے تیز ہیں، ہوشیار ہیں۔ بی جے پی کا جو وہ کارنر سٹون ہے کہ ہندو، اب ہو یہ رہا ہے کہ انڈیا میں ایک سیریز ہے رانا صاحب، اگر میں گنانا شروع کروں بعد تھوڑی دیر بعد وہ اس پہ بات کرتے ہیں، لیکن اس قانون سے اب یہ ہوگا کہ کوئی بھی وہاں جا کے زمین خرید سکتا ہے اور پراپرٹی بنا سکتا ہے، پراپرٹی اس کے نام پہ ہوگی اور وہ وہاں رہے گا۔ یہ سب سے بڑا ڈینجر ہے، اور اس کو لوگ تشبیہ دے رہے ہیں فلسطین کے ساتھ، کہ جیسے فلسطین میں اسرائیلی آئے، یہودی آئے، اور شروع میں ان کے پاس پراپرٹی نہیں تھی، پھر انہوں نے پراپرٹی رائٹس فلسطینیوں کو پیسے دیے، ان سے زمینیں خریدی، قبضہ کرتے کرتے پھر وہ چھاچو گئے اور پھر پھیلتے چلے گئے، اور پوری دنیا سے لا کے یہودی بسائے گئے وہاں پہ۔ تو اگر اس طریقے سے کشمیر میں ہوا، تو پھر کشمیر میں انتفاضہ ٹائپ موومنٹس اور اس طرح کی وہ بھی چلنا شروع ہو جائیں گی، لوگ اپنی پراپرٹی کے لیے بھی لڑا کریں گے۔ تو یہ کشمیری اور انڈین وہاں پہ یہ سوچ اس وقت پائی جا رہی ہے۔ جی رانا صاحب۔ خواتین و حضرات، اس سبجیکٹ پر مزید بات کریں گے لیکن اگلے ایپیسوڈ میں۔ اس وقت تک میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔